लफ्ज मोहर इस्तेमाल हुआ है, उसमें कोई शक नहीं, मोहर लगा दी है। हाँ ठीक है, वही तर्जुमा यहाँ भी करेंगे, वही तर्जमा आप भी कह रहे हैं। सूरह अज़ाब में भी होगा, सूरह अज़ाब में भी ये वही तर्जुमा होगा ना मेरे भाई। लेकिन भाई मेरी बात सुने, फिर सूरह अज़ाब में खे अलिफ ते मीम क्यों इस्तेमाल किया गया, डायरेक्ट खे ते मीम क्यों नहीं इस्तेमाल किया गया? सवाल तो भैया इतना है या तो कि या जब तो एक या आयत तो में सुनेगा ना, सुनेगा चौधरी साहब चौधरी साहब पूरी चौधरी बात साहब तो सुन ले, चौधरी साहब भजन पूरी मैं बात समझ तो गया सुन हूँ ले, आपकी, आप क्या बात कर रहे हैं, मेरी बात तो सुन ले, मेरी बात तो सुन ले। मेरा नाम अब सरमद है, बीच में कोई ना बोले, बिना बीच में कोई ना बोले प्लीज। मेरा नाम है सील रे मीमदान। नहीं है, काइंडली पहले पढ़ा है दोस्त। यार भाई पूरी उससे बात करने दे, आप तीसरे आप एक भाई बात कर रहे हैं ना, तो उनसे करने दे, आप अंदर क्यों आ जाते हैं? इनको बोले दोस्त पहले कुछ ना पढ़ रहे हैं यार, अपने अंदाजे यार में। मुझे समझ आ गई आप क्या बात करना चाह रहे हैं, एक मिनट मुझे कर लेने दें बात, मैं समझ गया हूँ आप क्या बात करना चाह रहे हैं। हाँ जी चौधरी साहब, एक जगह पे एक लफ्ज खेते में लिखा हुआ है, वो मेरे भाई चौधरी साहब मेरी बात सुन लें, अब मैं आपका पॉइंट समझ गया हूँ, मेरी अब बात सुन लें। आपको ना अरबी जो लैंग्वेज की जो एक्चुअली ग्रामर के जो कॉन्सेप्ट्स है ना, उनके बारे में कोई नॉलेज नहीं है। मैं बता देता हूँ कैसे, मैं आपको उसका प्रूफ दे देता हूँ। आप ये कह रहे हैं जो रूट वर्ड होता है ना मेरे भाई, उसके अंदर अलिफ अलिफ बे ये ते लगा के ना मजीद वर्ड्स बनाए जाते हैं, लेकिन जो रूट वर्ड होता है ना मेरे भाई, वो रूट वर्ड से ही निकलते हैं। ये इनसे जैसे कहा जाता है मजीद वर्ड्स डिराइव होते हैं। ये जो खातम है ना, ये खातमा से डिराइव हुआ है, रूट वर्ड खातमा ही है, लेकिन उससे डिराइव हो के खातम बना है। बात समझ आई आपको? अब आपको मैं समझाता हूं कि कैसे। देखें आप ये तो आप देख रहे हैं कि अलिफ लगा हुआ है, लेकिन आपको ये नजर नहीं आ रहा कि खा के ऊपर भी जबर है, ता के ऊपर भी जबर है, मीम के ऊपर भी जबर है। रूट वर्ड क्या बना? खातामा। अब अगर उसके बीच में अलिफ लग गया तो ये एक न्यू वर्ड रूट वर्ड से डिराइव हुआ है। ये ग्रामर का असूल है, किसी से भी पूछना जाके। मतलब आप ये कहना चाह रहे हैं कि मीनिंग सेम है दोनों का? बिल्कुल मीनिंग सेम रहेगा तो मेरे भाई। अगर मीनिंग सेम रहेगा तो उतना पड़ेगा। मेरी बात सुने, तो फिर एक ही लफ्ज क्यों नहीं इस्तेमाल होता? सर सुन लेना, मैं बता रहा हूँ क्योंकि खातमन नबीयीन यहाँ पर एज अ इसमें आला यूज हुआ है। ठीक है, नया वर्ड बना दिया गया और उससे ये बताया गया है कि यहाँ पर ये इसमें आला के तौर पे यूज हुआ है ये वर्ड। मतलब ये न्यू वर्ड्स, आप ये कहना चाह रहे हैं, कोई अनहोनी बात नहीं कर रहा मेरे भाई, मैं ये कोई अनहोनी बात नहीं कर रहा। मेरे पास जो आयत का तर्जुमा है वो गलत है। आपके पास आयत का तर्जुमा बिल्कुल 100% गलत है। तो ये कैसे साबित होगा कि किसका सही है किसका गलत है? सरमद भाई एक मिनट, मूसा भाई इनको उर्दू में समझा देना, तुम तुम्हें तुम्हारे। हाँ बिल्कुल, ये इनको पता नहीं है इन बातों का कि तुम तुम्हें तुम्हारे, ये जो डिराइव वर्ड किए जाते हैं कैसे किए जाते हैं, बनाए जाते हैं। अब आप उन पे ये कहेंगे यहाँ पर तुम ही यूज क्यों नहीं किया गया, तुम्हारे यूज क्यों किया गया? वहां पर किसी और एंगल में उसको मुखातिब किया जा रहा है, वहां पर ग्रामर की रूह से उसको किसी और एंगल से मुखातिब किया जा रहा है। इसी तरीके के ऊपर यहाँ पर ऐसा इसमें आला मुखातिब किया जा रहा है खातम को। बात समझ आ रही है? इस वजह से यहां पर अलिफ लगना जरूरी है। उसी तरीके के ऊपर जिस तरह तुम्हारे के साथ हे अलिफ रे ये लगना जरूरी है तुम के साथ, तभी वो बनेगा, तभी उसका मायनी डिफरेंट होगा लेकिन सेम ही रहेगा, रूट वर्ड सेम ही रहेगा, क्योंकि तुम। बात समझ आ रही है? ठीक हो गया। तो मेरे भाई अब आप ये पूछ रहे थे कि अगला सवाल आपने ये किया था कि कैसे पता लगेगा कि तर्जुमा सही है या गलत। यार ये तो सिंपल सी बात है, जिस तर्जुमे को कुरान करीम तौसीक कर रहा है, उस तर्जुमे की जगह जगह पे वो तर्जुमा यूज कर रहा है, वही तर्जुमा आप वही यूज करेंगे, आप उसी को सही मानेंगे, या किसी बंदे ने अपने अकीदे की वजह से गलत तर्जुमा किया हुआ है वो आप सही मानेंगे? खुद बताएं, आप इंसाफ से बात करें। जो कुरान का तर्जुमा, तो कुरान का तर्जुमा, जज़ाकल्लाह। तो मेरे भाई यही बात हम आप लोगों से जो गुजारिश करते हैं ना मेरे मोहतरम चौधरी साहब, हम यही कहते हैं कि देखें कुरान कह रहा है इसका मतलब कि फिर कोई फिक्स बंदा भी होगा जिसका आपका ये मानना है कि उसने ये तर्जुमा गलत लिखा है और इतने लोग उस तर्जुमे को गलत पा रहे हैं। भाई जाहिर सी बात है, ये अकीदा जो है जो गलतुल आम हो चुका है कि खातम का मतलब होता है आखिरी। ठीक है, आपने भी अभी मुझे बात बताई थी कि जी खातमन नबीयीन का मतलब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब नबियों के आखिर में आने वाले हैं। हालांकि मैंने आपको ये भी बता दिया है कि अल्लाह ताला ने आखिर की अरबी कुरान में ही की हुई है। अल्लाह ताला ने अगर आखिरी बताना होता यहाँ पर तो अल्लाह ताला वो स्पेसिफिक वर्ड जो अरबी में आखिरी के लिए यूज होता है वो यूज करता। वो वर्ड कौन सा मैंने बताया आपको? अल आखिर।
اپنے لیے یوز کیا ہے اللہ تعالیٰ نے کہ میں اول بھی ہوں اور آخر بھی ہوں. اللہ تعالیٰ کو کیا ضرورت تھی یہاں پر خاتم النبیین بتانے کی؟ خود بتائیں آپ. اس کا مطلب یہی ہے یقیناً اللہ تعالیٰ یہاں پر وہ بات نہیں کرنا چاہ رہا جو آپ اپنے عقیدے کی وجہ سے یہاں پر چسپاں کرتے ہیں. سوری ٹو انٹرپٹ یو میرے بھائی. ایک منٹ ابھی آپ انٹرپٹ نہ کریں, رک جائیں ذرا, صبر کریں, مجھے چودھری صاحب سے بات کر لینے دیں. ایک بات ختم ہو جائے. یہ ترجمہ پھر کس نے لکھا ہوا ہے, کوئی آئیڈیا ہے آپ کو؟ یہ ترجمہ دیکھیں, یہ جب عقیدہ عیسائیوں سے ایکچولی مسلمانوں کے اندر رائج ہوا ہے, یہ جو خاتم النبیین کا جو غلط ایک ترجمہ رائج ہوا ہے, شروع سے چلتا آ رہا ہے 1400 سال سے. ٹھیک ہے, 1400 سال سے آپ لوگ کہتے ہیں کہ چلتا آ رہا ہے, حالانکہ میں یہ نہیں مانتا, ہم یہ نہیں مانتے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خاتم النبیین کا جو ترجمہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا وہ سب سے صحیح ترجمہ تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صاحبزادے تھے ابراہیم, ان کی وفات ہوتی ہے آیت خاتم النبیین کے اترنے کے بعد. سنیے گا غور سے بات کو, ٹھیک ہے؟ ابھی آپ آئے ہو بیچ میں بول رہے ہو, یہ ترجمہ غلط پڑھا جا رہا ہے. میری بات تو سن لیں نا, بات سن لیں. غلط ہم نہیں کہتے, ہم تو آپ نے میری بات پوری طرح سنی نہیں ہے. آپ لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں یہاں پر آ کر کہ بھئی یہ 1400 سال سے یہی عقیدہ چلا آ رہا ہے. ہم نہیں مانتے اس بات کو. ہم مانتے ہیں کہ یہ عقیدہ اس طرح کا نہیں تھا, یہ وقت کے ساتھ ساتھ بگڑ کے اس حالت تک پہنچا ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو اسی کی مثال دے رہا تھا. میں نے جو آپ کو حدیث بتائی ہے نا, وہ یہی بتائی ہے کہ حضرت ابراہیم کی وفات کے اوپر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر ابراہیم زندہ ہوتا تو ضرور سچا نبی ہوتا. اور یہ قول حضور کا اس وقت فرما رہے ہیں حضور جب آیت خاتم النبیین اتر چکی ہے. یہ بھائی جو آپ بات کر رہے ہیں, سن لیں پہلے یار, بات سن لیں پہلے, بات سن لیں اور سمجھ لیں. سرمد صاحب جب تک سنیں گے نہیں نا, سمجھ نہیں آئے گی. پھر اس کے بعد میں آپ کو ریفرنس مانگیں گے, ریفرنس بھی دے دوں گا. ٹھیک ہے, تو بات یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کون سمجھ سکتا تھا آیت خاتم النبیین کو؟ کون سمجھ سکتا تھا بتائیں؟ کوئی بھی نہیں. تو اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یہی مطلب سمجھا تھا کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا, تو ان کو یہ کیا ضرورت تھی یہ کہنے کی کہ ابراہیم اگر زندہ ہوتا تو ضرور سچا نبی ہوتا؟ آپ کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ اگر ابراہیم زندہ ہوتا تب بھی نبی نہ بنتا کیونکہ میں آخری نبی ہوں. لیکن اس کے برعکس حضور فرماتے ہیں کہ اگر یہ زندہ ہوتا تو ضرور سچا نبی ہوتا. اس کا مطلب ہے کہ حضور بھی جانتے تھے کہ خاتم النبیین کا یہ مطلب نہیں ہے کہ میرے بعد کسی قسم کا کوئی نبی نہیں آ سکتا. دوسری بات یہ, اگر میں اس کو جیسے کہ کہتے ہیں کہ چلو جی اس کو سائڈ پہ بھی کر دیتا ہوں, آپ لوگ خود ایک نبی کے آنے کے جو ہیں وہ معترف ہیں. آپ مانتے ہیں کہ ایک نبی آئے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی کی حیثیت سے آئیں گے, احادیث مبارکہ میں ذکر ملتا ہے. تو یہ کیسے کہتے ہیں آپ لوگ کہ جی خاتم النبیین کا یہ مطلب ہے کہ کسی قسم کا کوئی نبی نہیں آ سکتا یا آخری نبی ہیں؟ نہیں ہے بھائی یہ مطلب. ہمیں ثابت کر دیں آپ. ہم بھی آپ سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ بتائیں, ہمیں ثابت کر دیں, ہم مان لیں گے آپ کی بات. تو یہ جو آپ نے ابراہیم والی بات کی ہے, یہ کسی حدیث میں کہاں پہ؟ جی بالکل یہ حدیث میں ہے. میں بھی آپ کو حوالہ دے دیتا ہوں. میں بھی آپ کو حوالہ دیتا ہوں, بے فکر ہو. میرے بھائی ان چیزوں کو ذرا جا کر آپ لوگ خود بھی دیکھا کریں. اچھا جی, ابن ماجہ کی حدیث ہے, سنیں ابن ماجہ کی کتاب الجنائز, ٹھیک ہے, اس میں یہ الفاظ موجود ہیں, باب ماجہ فی الصلاۃ علی ابن رسول اللہ. اس کے اندر یہ الفاظ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ملتے ہیں, لو عاشا ابراہیم لکانا صدیقا نبیہ. ٹھیک ہے, کہ اگر ابراہیم زندہ رہتا تو ضرور سچا نبی ہوتا. اور یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تب کی ہے جب 5 سال پہلے آیت خاتم النبیین اتر چکی تھی. دوبارہ بتائیے گا, ابن ماجہ کیا آگے؟ ابن ماجہ کتاب الجنائز, ٹھیک ہو گیا. باب ہے ماجہ فی الصلاۃ علی ابن رسول اللہ. چلیں چیک کر لیتے ہیں. بالکل چیک کریں جا کے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہو گیا. چلیں چیک کر کے پھر دوبارہ آپ سے اس بارے میں بات ہوگی. ضرور کریں آپ آ کے. ابراڈ کو